People around the world regularly struggle through periods of environment. The United Nations undertakes global humanitarian efforts to try to की तरफ से आप लोगों से मुखातिब हूँ। बड़े अरसे बाद मुझे दोबारा आना पड़ा। पिछले एक साल से मैं हमसाया मुल्क हिंदुस्तान का एक रिटायर मेजर गौरव का व्लॉग देखता रहता हूँ, सुनता भी रहता हूँ, और उसी ने मुझे मजबूर किया कि मैं आऊँ और कुछ बातें आप लोगों के साथ शेयर करूँ और उसको भी कुछ बातें जो है वो कन्वे करूँ या पहुँचाऊँ। और वो ये है कि वो सुबह उठ के अपने बेडरूम में बैठ के और मीडिया पे शुरू हो जाता है कि जी पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस ये है, पाकिस्तान के अंदर ये हो रहा है, पाकिस्तान के अंदर वो हो रहा है। मेन जो चीज़ होता है ना गौरव, वो ये होता है कि हम कहते हैं तालीम और तरबियत। ज़रूरी नहीं है कि तालीम तुम्हारी तरबियत की कमी पूरी करे, तो मेन जो चीज़ होती है वो तरबियत होती है। तो सिलसिला ये है कि तुम सुबह उठ के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ गालियाँ शुरू कर देते हो और अजीब किस्म की तुम्हारी लैंग्वेज होती है। तुम अपने व्लॉग को ख़ुद भी कभी देख लिया करो ताकि तुम्हें अपना अंदाज़ा हो सके कि तुम किस तरह की बात करते हो। सिलसिला यही है कि अगर तुम अच्छे देखिए, मैं पाकिस्तान या हिंदुस्तान दोनों के पॉलिटिशियंस के बारे में कभी बात नहीं करता हूँ, क्योंकि मेरा ये सब्जेक्ट ही नहीं है। क्योंकि मैं एक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हूँ और मैं इंसानी हकूक़ के लिए आवाज़ उठाऊँगा, चाहे वो जहाँ पे भी हो। तो तुम अगर इतने ज़्यादा अच्छे बोलने वाले हो तो तुम अपना जाके किसी रोड के ऊपर व्लॉग बनाओ, किसी हॉस्पिटल के अंदर व्लॉग बनाओ, किसी पुलिस स्टेशन के अंदर व्लॉग, ताकि तुम्हें अंदाज़ा हो कि तुम्हारे मुल्क में कहाँ कहाँ इंसानी हकूक़ वायलेट हो रहे, कितने लोगों के साथ ज़्यादतियाँ हो रही। तुम्हारा मुल्क में जो लोग हैं हवस के मारे कोई लड़की अपने घर से बाहर तक नहीं निकल सकती, वो तुम्हें भी पता है। मेरा तो 22 से 24 करोड़ का मुल्क है, मैं उसको संभाल भी सकता हूँ, मैं उसको देख भी सकता हूँ। लेकिन तुम्हारा 150 करोड़ आबादी वाला मुल्क है और उसमें ऐसे लोग भी हैं जो क्या वहाँ वॉशरूम उनके पास नहीं है, एजुकेशन उनके पास नहीं है। तो तुम कहाँ तक पहुँचोगे? फिर तुम कहते हो कि जी मैं अक़लियतों के हकूक़ का भी ख्याल रखता हूँ। सारी दुनिया जानती है कि तुम अक़लियतों के साथ क्या कर रहे हो, अक़लियतों के राइट्स का कितना ख्याल रखते हो। अभी जो कॉन्फ्रेंस हो रहा था तो G20 का, तो उसमें तुमने पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा जिक्र किया कि भाई पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान ने तुम्हारे मुंह पे तमाचा मारा कि हम नहीं आते, हम ज्वाइन ही नहीं करते, क्योंकि डिस्प्यूट तुम एक ऐसे इलाके में उसको कर रहे हो जो मकबूजा है, जो न तेरा है और न मेरा है, और वहाँ लोगों के हकूक़ को किस तरह तुम सल्व कर रहे हो। तो सिर्फ मैंने नहीं मारा, चाइना ने भी मारा, तुर्की ने भी मारा, उनके ख़िलाफ़ तो तुम्हारे मुंह से बात तक नहीं निकलती, तुम निकालो उनके ख़िलाफ़ बात। तो सिलसिला ये है कि मैं, चाहे वो हिंदुस्तान के अंदर हो, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर हो, चाहे वो दुनिया के किसी भी हिस्से में हो, जहाँ पे भी इंसान के हकूक़ ज़ब्त होंगे मैं उसके लिए आवाज़ उठाऊँगा। तुम अगर अच्छे बोलने वाले हो तो तुम जाओ कश्मीर के अंदर कोई व्लॉग बनाओ, दूर तो नहीं है, तुम जाओ वहाँ कश्मीर के अंदर व्लॉग बनाओ, तुम जाके गुजरात के अंदर इंटरव्यू करो लोगों का, तुम किसी हॉस्पिटल्स के अंदर, ताकि तुम्हें पता चल जाए कि तुम्हारे मुल्क के अंदर क्या हो रहा है। असले का तुम लोगों ने अंबार तक लगा दिया। तुम मुझे बता सकते हो कि तुम एक मिलिट्री ऑफिसर रह चुके हो, तुम मुझे बता सकते हो कि हिंदुस्तान ने आज़ादी के बाद कितनी लड़ाइयाँ लड़ी और किसके ख़िलाफ़ लड़ी? कौन सी लड़ाई की तुम बात करते हो, कौन सी बहादुरी की तुम बात करते हो? अगर तुम पाकिस्तान की बात करते हो, दुनिया के 2 सुपर पावर को हरा चुका है, वो 2 सुपर पावरों के साथ लड़ चुका है और अभी भी उनकी आंखों में आंखें डाल के खड़ा है। कोई देख सकता है इसको? तुम किस चीज़ के नाम? अगर मैं भी वही लैंग्वेज यूज़ करूँ जो तुम करते हो तो फिर तुम में और मुझ में फ़र्क ही क्या रह जाएगा? मैं मजबूर हुआ हूँ आ जाने में। तो अगर तुम एक अच्छे इंसान हो, तुम अगर एक अच्छे बोलने वाले हो, तो जाओ निकलो, अपने 150 करोड़ लोगों के लिए काम करो। हमें भी अच्छा लगेगा, लोगों को भी अच्छा लगेगा, और मेरे ख़्याल में तुम्हें भी अच्छा लगेगा कि तुम किसी के काम आए हो। हाईलाइट करो वहाँ प्रॉब्लम्स को, पुलिस स्टेशन में जाओ, हॉस्पिटल्स में जाओ, और जहाँ पे अगर तुम किसी रोड पे रात के 12 बजे निकलते हो एज ए वॉलंटियर ह्यूमन राइट्स के, तो तुम्हें पता चलेगा कि फुटपाथ पे तुम्हारे कितने लोग पड़े हुए हैं, उनके हकूक़ कौन ज़ब्त कर रहा है। और तुम जो ये अंबार लगा रहे हो असले का, ये किस लिए लगा रहे हो? तुम्हें तो लड़ना ही नहीं आता। लड़ने के हुनर किसको आते?
میں جب سے آزاد ہوا ہوں پاکستان کی بات کروں گا تو تمہیں یاد اگر نہیں ہے تو میں تمہیں یاد دلا دیتا ہوں کہ واخان کی پٹی پہ جب ایک سپر پاور پہنچ چکا تھا، کتنے ملک کو رون ڈالا تھا اس نے، اور رون ڈال کے وہ یہاں واخان کی پٹی پہ کھڑا ہو گیا. اس کو کھڑا کرنے کے لیے کس نے کھڑا کیا وہاں پہ؟ پاکستان نے کھڑا کیا. اور پاکستان نے اس کو دکھا دیا اور سکھا بھی دیا کہ پاکستان وہ نوالا نہیں ہے کہ تم ایزیلی نکل جاؤ گے، اور اس کو سٹیپ بیک کر کے اس کو اپنی جگہ پہ پہنچا دیا. اور ایک پاکستان نے تقریباً 11 سے 12 ملکوں کو آزادی دلوائی. کیا یہ ہسٹری نہیں ہے؟ اس کے بعد امریکہ نے آنکھیں دکھانا شروع کی، تو امریکہ کو کہاں کہاں انہوں نے ہٹ کیا وہ امریکہ والوں کو زیادہ پتہ ہے، ان سے کبھی پوچھ لینا. تو سلسلہ یہ ہے کہ وی نو ہاؤ ٹو فائٹ. اگر ہمارا سلسلہ ہے تو ہم فائٹ کرنا بھی جانتے ہیں، ہم جواب دینا بھی جانتے ہیں. لیکن یہ چیز نہیں ہے ہر ملک کے اندر. تمہارے ملک کے اندر کیا ہوا لاسٹ ٹائم؟ تم نے کسانوں کے ساتھ کیا کیا؟ رون نہیں ڈالا، ان کے اوپر تم نے ٹریکٹر چڑھا دیے تھے، ان کے اوپر تم نے ہیوی وائیکلس چڑھا دیے تھے، روڈ کے اوپر تم نے کتنے وائلنس کیے، کتنے ہیومن رائٹس وائلیٹ کیے تم نے. تمہیں وہ بھول گیا؟ کہاں کہاں تم ابھی بھی لگے ہوئے ہو. تمہاری بھی ایجنسیاں کیا کر رہی ہے وہ ہر دنیا کے ہر بندے کو پتہ ہے. تو یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہے، یہ ابیوز کسی کو کرنا، کسی کے خلاف بات کرنا، میں یہ کل کے بات کر رہا ہوں کہ میں ہندوستان کے لوگوں کے لیے بھی آواز اٹھاؤں گا. ان کے پاس رہنے کی جگہ نہیں ہے، ان کے پاس کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، ان کے پاس اپنی عزت بچانے کے لیے پیسے نہیں ہیں. مجھے یہ بھی پتہ ہے کون کون سے اسٹیٹ سے لڑکیاں آتی ہے، بامبے کے کلبوں میں وہ کیا کرتی ہے، شراب خانے کیسے چلتے ہیں. تم نے اگر کاپی بھی کرنی ہے، دبئی کو کاپی کر رہے ہو یا یورپ کو کاپی کر رہے ہو، تو ان لوگوں کو اس چیز کو چلانے کا ہنر آتا ہے، ان کے پاس وسائل ہے. تمہارے پاس کیا ہے؟ تم لوگوں کا خون چوس کے اس پہ جا کے اسلحہ لے لیتے ہو، اور پھر اس اسلحے میں تمہارے پاس لداخ میں کیا ہوا؟ چائنا نے تیرے منہ پہ تمانچے مار مار کے تمہیں پیچھے دھکیل دیا، لداخ تم سے لے لیا. تم نے کیا کیا؟ چائنا کو کیا کہا؟ تم کر سکتے ہو کچھ؟ ہم نے تو امریکہ اور روس جیسے ملکوں کے منہ پہ تمانچے مارے، اور ہمارے پاس آن دا ریکارڈ موجود ہے ہر چیز. تو تم اگر ایک اچھے بولنے والے ہو اور ایک اچھا نالج تمہارے پاس ہے، جو مجھے تو نہیں لگتا کہ نالج تمہارے پاس ہے، صرف ایک پاکستان کو تم نے پکڑا ہوا ہے جو 22-24 کروڑ کا ملک ہے، اور تو تمہارا کوئی وہ نہیں ہے. تو تم کسی ایسی جگہ پہ بات کرو نا. جاؤ اپنے ہاسپٹلس میں دیکھو آپ کے ہاسپٹل کے کیا حالات ہیں، وہاں لوگ کیا کر رہے ہیں، اپنے گردے بیچ رہے ہیں، اپنے جسم کے اعضاء بیچ رہے ہیں. کیا کبھی تم نے ان پہ بات کی؟ کتنے بچے اسکول نہیں جاتے، کتنے لوگوں کو ایجوکیشن کا پتہ ہی نہیں ہے، کتنے لوگوں کے پاس انفراسٹرکچر ہی نہیں ہے، وہاں روڈ ہی نہیں ہے. اس پہ بات کرو. اور اس کے کہ تم میرے پولیٹیشین کے پیچھے گالیاں دے رہے ہو، کبھی تم پاکستان کے خلاف بات کر رہے ہو، تو یہ چیز تمہیں زیب نہیں دیتا. اس لیے میں تمہیں یہی بات واضح کر دیں کہ پاکستان جو ہے وہ 24 یا 22 کروڑ آبادی والا ملک ہے، لیکن جواب دینا جانتا ہے. اور مجھے امید ہے کہ آگے تم اپنے لوگوں کے مسائل کے لیے کام کرو گے. اور اگر اس کے بعد بھی تم نے پاکستان کے اوپر کوئی بات کی تو پھر تجھے میں وہ ہسٹری بتاؤں گا کہ تمہارے 14 طبق روشن ہو جائیں گے.